सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। जी अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सैयदी बिस्मिल्लाह। सही। जी, नाज़रीन जहाँ से गुफ्तगू का सिलसिला हमारा मुनक़ता हुआ था ब्रेक पर जाने से पहले उसको वहाँ से जो है वो दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। क़िबला नाम व नमूद के ऊपर, नुमाइश के ऊपर, उन तमाम चीज़ों के ऊपर बात हो रही थी जिस पर आपने 4 पॉइंट्स बताए कि अगर ये पॉइंट्स ना हों तो इबादत की रूह ख़त्म हो जाती है, कुर्बानी का फ़लसफ़ा ख़त्म हो जाता है। थोड़ा-सा इसको कंटिन्यू करें क्योंकि ये बुनियादी मकसद है कुर्बानी का कि इंसान अपना वक़्त भी लगा रहा है, अपने पैसे भी जो है वो इस राह में खर्च कर रहा है, मगर ज़रूरी नहीं है कि इंसान जो है वो जानबूझ के ये सब करे। बाज़ दफ़ा एक कल्चर बन चुका होता है और इंसान को एहसास नहीं होता कि इससे उसकी कुर्बानी परवरदिगार की बारगाह में कबूल नहीं होगी। तो अगर इस तरह के लोगों को हम बेदार करने में कामयाब हो जाएँ तो क्या खूब होगा। इसको थोड़ा-सा कंटिन्यू करें क़िबला। जी क़िबला बहुत शुक्रिया आपका। परवरदिगार आपको सेहत व सलामती अता फरमाए। मेन चीज़ ये है कि हर इबादत जो है उसकी हकीकत को समझना, उसकी रूह को समझना। ये कुर्बानी में भी सही। आपको जैसे मालूम है कि कुर्बानी के भी 3 हिस्से किए जाते हैं। एक हिस्सा अपने लिए होता है, एक अहल व अयाल के लिए होता है, और तीसरा जो है वो सदका दिया यानी फ़ुक़रा व मसाकीन, और तीसरा जो है वो सदका दिया जाता है। जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि कुरान हकीम की ही आयात से हमने इस्तिफादा किया है, ना कि हमने सिर्फ रिवायात को बयान किया या हदीस को बयान किया है। कि जिसमें पहली बात जो मैंने अर्ज की वो इस हवाले से थी कि ये कुर्बानी का जो जानवर है वो नियाजमंद यानी जो जरूरतमंद है, मसाकीन है, उनके लिए हमने करना है। तो वो किस मयार का होना चाहिए? क्या उसमें दिखलावा होना चाहिए या उस स्टैंडर्ड का होना चाहिए कि जिस चूंकि ये कुर्बानी का फलसफा, पहले मेरा ख्याल है कि इस पे भी थोड़ी सी बात हो जाए कि क्या कुर्बानी सिर्फ जो है वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही को ये हुक्म हुआ कि आप बेटे को कुर्बान करें? पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी अगर आप देखते हैं तो पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हुक्म ये है, फसल्लि लिरब्बिका वनहर, बस तू अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। अब ये कुर्बानी का सिलसिला जो है ये अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम, जाहिर है वो तो अल्लाह के जो है वो मुज्तबा मुर्तजा बंदे हैं, उनका मयार कुर्बानी और है, उनकी सारा फलसफा ही एक जो है। लेकिन उस सारे फलसफे में जो हमारे लिए है कि हमने उसी सिलसिले को फॉलो करना है। हम जाहिर सी बात है उन जैसे तो नहीं बन सकते, उन जैसे तो नहीं बन सकते, वो तो अल्लाह के मुज्तबा मुर्तजा बंदे हैं। हमने एक अब्द खुदा होते हुए, बंदा परवरदिगार होते हुए, मुतीय खुदा और रसूल होते हुए अपनी जिंदगी में उनके किए हुए आमाल को इस तरह से बजा लाने की कोशिश करना है कि हम इस्लाम की मंजिल से आगे बढ़ के ईमान की मंजिल पे पहुंचे, और ईमान की मंजिल से आगे बढ़कर हम तकवे की मंजिल तक पहुंचे। मुसलमान आप जी बिस्मिल्लाह। जी माज़रत चाहता हूँ। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। मूसी भाई आपको और रिजवी साहब को बहुत बहुत सलाम और ईद मुबारक। बहुत बहुत मुबारक आपको। जज़ाकल्लाह। रिजवी साहब को भी बहुत मेरी तरफ से ईद मुबारक। रिजवी साहब बात सुन रहे हैं? मेरी आवाज आ रही है उनको भी? जी आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। जी रिजवी साहब अहमद बोल रहा हूँ, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। जी अहमद साहब जर्मनी से। आपको भी बहुत बहुत, आपकी पूरी फैमिली को, आपके तमाम। असल में जो फलसफा बयान कर रहे हैं, हकीकत है कुरान करीम में अल्लाह ताला ने सारा कुछ ये बयान फरमा दिया। जो रोया उनको दिखाई, उन्होंने पूरी करके जब दिखाने अमल पर आए तो उस वक्त देखें खुदा की जो है ये वादा नियत है। और हकीकत ये है जो खुदा जो बात कर देता है ना मुंह से, इंसान को वो जब पहुंचती है तो वो उससे करवाता है। वो उसके जो तरीके खुलूस नीयत को देखता है। असल में जो कुर्बानी बाप और बेटे की गुफ्तगू थी, दुम्बा की कुर्बानी तो उसका फिदिया था। जी जी उसी पे बात करें। कुछ सवाल हो तो पेश करें। गुफ्तगू की जो सारी जो थी वो फलसफा भूल गए। आप देख लें जो हो रहा है दुनिया में। आप देखेंगे 1 करोड़ 20 लाख का बैल बिक रहा है। जी बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया मेरे भाई, बहुत शुक्रिया। मैं चाह रहा हूं सवाल करें। ये कुर्बानी की रूह थोड़े, ये तो इन्होंने तो इस चीज को भूल गए। वहां पे तो रेट कारोबार बिजनेस बना लिया। इसको खुदा का जो नाम था, जो रहना चाहिए था, जिसके लिए ये
یہی قربانی ہے کہ اپنے آپ کو ختم کر کے قربان کر کے پھر خدا ملتا ہے. تو یہ تو میرا خیال پیسے کی طرف ہی چل پڑی دنیا, کوئی نہیں دیکھتا. آپ یہ دیکھیں کہ رمضان آتا ہے تو ہمارے ملکوں میں مہنگائی کے لیے اسٹارٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم نے لوٹنا ہے. ٹھیک ہے احمد بھائی, بہت شکریہ, پوائنٹ آ گیا آپ کے, پوائنٹ آ گیا آپ کے, بہت شکریہ, جزاک اللہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ, جزاک اللہ. ہماری جو ہے ہمارے لائیو کال کھولنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سوال کریں تاکہ جو عالم دین ہمارے ساتھ ہیں ان سے زیادہ استفادہ کریں, کہ وہ یقیناً ہم یہی چاہتے ہیں کہ اپنی جو بھی جس کی جو فیلڈ ہے, جو اس کا ایکسپرٹ ہے, اس سے اس کی فیلڈ کے حساب سے کنسلٹ کیا جائے. اگر عالم دین موجود ہے تو قرآن اور حدیث کے حوالے سے ان سے سوال کریں. اگر ڈاکٹرز موجود ہیں یا کوئی اور کسی بھی زندگی کے شعبے سے کوئی تعلق رکھنے والی شخصیت موجود ہے تو ان کی جو اسپیسیفک فیلڈ ہے اس کے حوالے سے سوال کریں. قبلہ ہمارے ساتھ ہیں. قبلہ اپنی گفتگو کو آپ تمام کریں تاکہ ہم ایک اور باب اس کا کھولیں اور ایک دوسری جہت کے ساتھ اس قربانی کو اور اس کی روح کو جو ہے وہ اور زیادہ اثر انداز بنانے میں اپنا جو ہے وہ کردار ادا کر سکیں. اچھا قبلہ, میں ایک حوالے سے یہاں پہ بات کرنا چاہوں گا. میں بھی مجھ میں ظاہر سی بات ہے کہ کمی کمزوری تو ہر انسان میں ہوتی ہے. میں بھی عام سا بندہ ہوں, غلطیاں بھی ہوتی ہیں, کمیاں کمزوری بھی ہوتی ہے. میری ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ جانور اگر کوئی 20 لاکھ کا دے رہا ہے یا 10 لاکھ کا دے رہا ہے, اس پہ اعتراض کس بات کا ہے, جبکہ قربانی آپ نے دینی ہی اس چیز کی ہے کہ جو آپ کی جس کے ساتھ آپ کو زیادہ انس و محبت ہے, جو آپ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے, اس چیز کی آپ نے قربانی دینی ہے. اگر کوئی صاحب حیثیت ہے اور وہ دے سکتا ہے تو اس کے دینے میں کیا اعتراض ہے؟ مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. میں نے عموماً لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک 20 لاکھ کا, 25 لاکھ کا, 40 لاکھ کا, 50 لاکھ کا کوئی جانور آ رہا ہے, عموماً چونکہ دور ایسا گزر رہا ہے کہ لوگوں کے اندر بے روزگاری ہے, لوگ فاقے کر رہے ہیں, لوگوں کے پاس جابس نہیں ہیں, ان کے بزنس تباہ ہو چکے ہیں پینڈیمک کی وجہ سے, تو عموماً لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی قربانی ہو سکتی تھی آپ کی 10 لاکھ میں بھی ہو سکتی تھی, باقی جو ہے وہ غربا کو دے دیتے. عموماً کہیں ذہن کے کسی گوشے میں انسان کا یہ سوال رہتا ہے, چاہے اس کو کلیئر نہ کر پا رہے ہوں, عموماً ہے معاملہ یہ. موسوی صاحب ایک بات میں عرض کرنے کی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. ایک بات ہوتی ہے کہ بندے کے پاس توفیق نہیں, ایک بات یہ ہوتی ہے کہ بندے پاس توفیق نہیں, ایک بات یہ ہوتی ہے کہ انسان ذہنی طور پہ ہی توفیق نہیں رکھتا. یہ دونوں ڈیفرنٹ پہلو ہیں. میں اس کی مثال دوں گا اور آپ انشاءاللہ میری اس بات پہ ہو سکتا ہے کہ آپ بھی اس کو اپریشیٹ کریں یا اس بات پہ کچھ آپ بھی کامنٹ کریں کہ ذہنی طور پہ غریب ہونا اور بات ہے, مفلس ہونا اور بات ہے, مسکین ہونا اور بات ہے, اور عملاً یہ ساری چیزیں ہونا اور بات ہے. میں اس کی مثال آپ کو ایک عرض کرتا ہوں, اور میں یہاں پہ بھی بہت زیادہ اس حوالے سے مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کر سکتا ہوں کہ ایک بندہ ہے, وہ اس کے پاس مرسڈیز وہ رکھ سکتا ہے, ٹھیک ہے جی, گھر میں 4 بندے ہیں, چاروں کے پاس گاڑیاں وہ رکھ سکتا ہے, اگر 3 بیٹے ہیں تو بیٹوں کے نام پر وہ مکان رکھ سکتا ہے, چاہے یہاں پہ ہو چاہے وہاں پہ ہو, کہیں پہ بھی ہو, ٹھیک ہے جی. لیکن جب انہی کی بات آ جاتی ہے تو وہ مفلس ہو جاتا ہے. جب قربانی کی بات آ جاتی ہے تو اسے دوسروں کے پیسے نظر آتے ہیں, اپنے پیسے نہیں. آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں ہم اس وقت غالباً میں اسکول میں پڑھتا تھا یا کالج کو سٹارٹ کیا تھا, جب وہاں پہ پاکستان میں ایک کوآپریٹو فائنینس کے بینک کھلے تھے. آپ کو اگر اس بات کا جو ہے وہ یاد ہو تو وہاں پہ ایک یہ کمپنی بینک کھلے تھے. جب وہ بینکوں نے بینک کرپسی کی اور وہ بینک کرپسی کر کے وہ سارے بھاگ گئے پیسہ کھا کے, تو آپ کو معلوم ہے کہ جو گاؤں کا ہم سمجھتے تھے نا کہ سب سے غریب آدمی ہے, اس کے بھی 5-7 لاکھ روپے جو ہے وہ نکل آئے. بعد میں وہ بھی بینک کرتا ہوا نظر آیا, ہائے میرا بینک جو ہے وہ اتنے پیسے کھا گیا ہے. تو ایک ہے ذہنی طور پہ غریب ہونا, مفلس ہونا, ایک ہوتا ہے کہ عملی طور پہ جن کے معاملات ہی اس طرح سے اپنے پاس جمع رکھ کے جمع پونجی اور دوسروں لوگوں کو کھاتے پیتے پہ اعتراض کر رہا ہے, یہ بھی میرے خیال میں کوئی انصاف کی بات نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام موسی بھائی. صاحب آپ کو بھی سلام ہو اور عید مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو, آپ ساری ٹیم کو.
بہت بہت مبارک صاحب. اسی بھائی میں سوال بھی کروں گا قبلہ سے، لیکن میں آج جو کیا بتا رہے ہیں 20 لاکھ کا 40 لاکھ کا بیل اور یہ تو وہ قبلہ صاحب ہم نے تو اب اور مزید آگے کا تھوڑی سی ترقی کر لی ہے، ہم نے تو ترقی اور کر لی، اب تو بیل کے آگے مجرے بھی ہوتے ہیں اور ڈانس بھی ہونے شروع ہو گئے ہیں ڈھول دھمکے سے، اب تو یہ اور آگے قربانی کو لے کے چل پڑے، اب پتہ نہیں کس طرف جانا ہے انہوں نے، بلکہ یہاں تک ہے کہ بھیڑ کے اوپر ہلکی کے ساتھ بکرے کی کھال لگا کے وہ بھی بیچنے شروع کر دی ہے ہم نے، یہ تو قربانی کی اصلیت کو جس طریقے سے یہ ختم کر رہے ہیں یہ تو آپ سب لوگ جانتے ہی ہیں۔ قبلہ صاحب میں آپ سے صرف سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ حضرت اسماعیل کی اتنی بڑی قربانی تھی باپ کے خواب کو پورا کرنے کے لیے، وہاں پہ قربانی کا دیکھنا تو یہ ہوتا ہے کہ قربانی کے بعد کے اثرات میں دیکھنا تھا کہ ان میں کیا کیا اثرات ہوئے تھے، کیا وجہ تھی اور کتنا عرصہ حضرت اسماعیل کی والدہ زندہ رہی اور کس غم میں رہی اور کیسے وہ دنیا سے گئی، ایک تو یہ بتا دیں، دوسرا یہ بتا دیں کہ ادھر والدہ کی پوزیشن یہ تھی تو کربلا والی والدہ ہوگی، والدہ جو تھی ان کا کیا کردار تھا اور انہوں نے قربانیاں کیسے تیار کی، یہ دونوں ذرا دکھا دے، ذرا پتہ تو چلے ہماری نوجوان نسل کو کہ قربانی دینا بھی کوئی آسان نہیں ہے، صرف جگ گلاس منجی بسترے دے کے اسلام نہیں بچا، یہاں 6 ماہ کے بچے دے کے اسلام بچایا گیا ہے، تو اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دیں تاکہ ہمیں تاریخ کا تو پتہ چلے کہ تاریخ میں ہوتا کیا رہا اور کیسے ہوا اور اس کے اثرات کیا ہوئے تھے۔ تھینک یو جی، مہربانی، شکریہ۔ بہت شکریہ نقوی صاحب، جزاک اللہ جزاک اللہ. بہت اچھا سوال قبلہ نقوی صاحب نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ بالکل تاریخ کا مطالعہ بہت ہی ضروری ہے اور اس سے جو ہے وہ ہمیں درس ملتا ہے، ان تمام چیزوں کے ہمارے اذہان کے اوپر جو ہے وہ ابواب جو ہے وہ کھلتے ہیں. قبلہ کیا کہیں گے آپ ان کے سوال پہ؟ قبلہ وہاں پہ اگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی اگر آپ دیکھتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب لے کے گئے ہیں تو کس طرح سے ماں کے سامنے سے بیٹے کو لے کے گئے ہیں، آپ کو وہ ساری چیزیں جی ہولڈ فرمائیے. جی قبلہ کنٹینیو کریں گے. اس حوالے سے تاریخ جو کہتی ہے وہ سارا کچھ آپ کے سارے صاحبان کی نظر میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کس طرح سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کے گئے ہیں. جو کربلا کے ساتھ ہے، کربلا میں تو امام حسین علیہ السلام یہی بات ہے کہ جو سمجھائی نہیں گئی یا اس کو بیان ہی نہیں کیا گیا، اس حقیقت کو واضح نہیں کیا گیا کہ کربلا کے واقعے کو بھی مدینے سے 28 رجب کو نکالا اور 2 محرم کو کربلا میں لے آئے، 2 محرم کو کربلا میں لائے اور 10 محرم کو شہادتیں ہو گئی اور باقی آگے سلسلہ شروع کر دیا گیا. میں نے پچھلے سال آپ کو شاید یاد ہو تو آپ اسی ٹی وی پہ اہل بیت ٹی وی پہ ایک سلسلے کو شروع کیا، لیکن ظاہر ہے اپنی کمی کمزوری کی وجہ سے محرم کے بعد وہ کچھ دن ہم یہ باتیں اس حوالے سے عرض کر سکے. امام حسین علیہ السلام نے مدینے سے نکلنے سے پہلے کتنے خطبے دیے، پھر مدینے سے لے کے یہ مکہ اور مکہ کے بعد جو کوفہ تک کربلا تک پہنچے ہیں، ہر جگہ پہ جو پڑاؤ ڈالا ہے وہاں پہ جو خطبے دیے ہیں، جو مہمانان گرامی راستے میں آ کے ملتے رہے ان کے ساتھ جو گفتگو کرتے ہوئے جو امام نے خطبے دیے ہیں، جتنی نمازیں پڑھاتے ہوئے جماعت کروانے سے پہلے اور کروانے کے بعد جو امام نے خطبے دیے ہیں، کاش ان خطبوں کو ڈیٹیل کے ساتھ بیان کر دیا جائے تو یہ سارے کا سارا فلسفہ سمجھ آ جاتا ہے. جو کربلا میں مائیں موجود ہیں نا، انہیں اس نتیجے کا بھی پتا ہے کہ ہونا کیا ہے، اس سارے ریزلٹ کا پتا ہے، انہوں نے ان سے یہ موت کا سلسلہ ڈھکا چھپا نہیں ہے. ان کے سامنے امام حسین علیہ السلام نے ایسا پردہ نہیں رکھا کہ جس پردے میں یہ ہو کہ نہیں تو ہو سکتا ہے کہ تم بچ جاؤ، تم یہ کر لو، تم وہ کر لو. ابتدا سے لے کے کربلا تک امام حسین علیہ السلام کے سارے خطبے اٹھا کے آپ دیکھ لیجئے گا، سارے مولا امام حسین علیہ السلام نے جو خطابات کیے ہیں ان کو آپ دیکھیں تو بار بار یہی کہا کہ میں موت کی طرف بڑھ رہا ہوں، میرے ساتھ جو ہوگا 16 منزلیں جی بالکل. ان تمام منازل پہ امام حسین علیہ السلام کے خطبات موجود ہیں، حتیٰ کہ کربلا میں بھی جو شب عاشور ہو یا عاشورے کا دن ہو، اس وقت بھی جب معصومین امام حسین علیہ السلام کی جو گفتگو جس کے بارے میں تاریخ نے نقل کیا، اس میں بار بار انہی چیزوں کی طرف متوجہ کرتے رہے ہیں. اور پھر یہ شب عاشور کو مائیں تیار کرتی رہی ہیں بچوں کو کہ ہم تو علی اکبر سے پہلے میں تجھے، جناب قاسم کی والدہ یہ کہتی رہی کہ میں
अकबर से पहले तेरे लाशे को देखना चाहती हूँ। जनाब लैला जो है वो अली अकबर को ये कहती रही, जनाब शहजादा अली असगर की वालिदा शहजादा अली असगर को तैयार करती रही। तो ये इन माओं के साथ तो तकाबुल किसी का किया ही नहीं जा सकता। तो ये माएँ जो है इनका जो है वो मयारे ईमान, मयारे इताते खुदा और रसूलो इमाम जो है वो इतना बुलंद है कि उनके तो सारा कुछ सामने था। इमाम ने उनको सारा कुछ बताया हुआ था कि बाद में जो मुखदरात है इनको असीर कर लिया जाएगा। तो इनके साथ तो उनका तकाबुल नहीं किया जा सकता किसी का भी। लेकिन ये बात तय है कि सिर्फ तकाबुल ना करना और बात है, और इनकी सीरत पर अमल करना ये अहम जरूरी बात है। यानी मैंने करबला में ऐसी माएँ देखी हैं, कामिल नमूना बना के परवरदिगार ने पेश किया, इसीलिए किया कि हम उनकी सीरत पे अमल करें। और किबला इसमें भी एक फर्क है, माजरत के साथ मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, मैं वो वाकयात नहीं बयान कर सकता। मुहर्रम में इंशाल्लाह अगर मौका मिला तो मैं एक वो मंजिल पे जो खुतबात दिए गए हैं खुतबों पे बात करूंगा, अगर अल्लाह ने मौका दिया, जिंदगी अता फरमाई तो। मैं एक है जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की, शहजादा अली कासिम इब्ने हसन अलैहिस्सलाम की वालिदा, उस घर की तरबियत का ही और असर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फर्जंदान है, तरबियत का ही असर और है। जनाब उम्मुल बनीन के फर्जंदान है, उनकी अजमत अपनी जगह पे है। जनाब ज़ैनब के फर्जंदान है, उनकी अजमत अपनी। वहां पे वो सुहाबा कि जिनकी औलादें वहां पे मौजूद है, उन माओं का जज्बा और उन बच्चों का जज्बा अगर आपने पढ़ लेना तारीख में तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि कैसी माएँ हैं कि जिन्होंने, वहां पे भी पैगाम बड़ा अहम पैगाम है कि वो माएँ जो बच्चों को कुर्बान कर रही है, वहां पे रसूल अकरम तो जाहिरन मौजूद नहीं है। क्या ख्याल है आपका? बिल्कुल सही। वहां पे जो कुछ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, इमाम की आवाज पे लब्बैक कर रहे हैं ना जी, तो वो इस बात की मारिफत रखती है कि इमाम की आवाज पे लब्बैक कहना फकत इमाम की आवाज पे लब्बैक कहना नहीं, यही रसूल की आवाज है, यही रसूल की आवाज है जी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कॉलर को भी शामिल करना, तो इस फलसफे को समझना बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो नाज़रीन कंटिन्यू करते हैं। कॉलर भी हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मुसी भाई। जी जी बिस्मिल्लाह। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम रिजवी साहब फरमाया कि ये अपना अपना जो मोहब्बत और जज्बा और जो कुर्बानी का, जब मैंने कहा कि वो इतनी कीमतें, तो कहते किसी की बसा है। तो ये देखें कि अगर मेरे इलाके का एक बंदा है, मैं नाम नहीं लेता, वो कहता है अगर मैं नौलखे थाने में मेरी अपॉइंटमेंट हो गई तो ये मैं इसी 1 साल में अपने माँ बाप को और मेरा आज भी पैसे निकल आएंगे। और वहां पे एसपी साहब ने कुर्बानी देनी है, उसके लिए वो रिश्वत लेने के लिए ना ट्रकों को रोक रोक के पैसे ले रहे हैं जी, एसपी साहब के लिए कुर्बानी के बकरे खरीदने हैं, तो हमें वो लेते ना जो उनसे जगह टैक्स, जो रोड के ऊपर खड़ी होती पुलिस, एक साइड पे ले जाते ट्रक खड़े कर करके, तो ये रिश्वत, वो कुर्बानी क्या लगेगी। और फिर जो अमीर आदमी जो लूट लूट कर ये जो हमारे बनते हैं और वो महंगे बैल या अपने वो खरीदते हैं, तो जो गरीब वाला है उसके लिए तो महंगाई जोर तोड़ेगी ना। वो जब रेट इतने मार्केट में बढ़ जाएंगे तो वो गरीब का जो हक मारा जाता है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ये जो महंगाई जो आग लगा दी है, इन कोई देख लो कैसे डाके डाल डाल के पैसे, कोई आटा महंगा करके, कोई चीनी महंगा, जो कमाई कर रहे हैं वो तो कुर्बानी दे लेंगे 1 करोड़ 20 लाख की बैल की, तो जिनकी जेबों से काट के लिए जा रहा है। तो मेरी तो समझ से बाहर है कि ये उल्ट की तरफ चल पड़े। आप देखें जो अभी आप बयान कर रहे हैं, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ने कुर्बा अपना माल जान हर चीज दे दी लेकिन दीन को बचा लिया। ये फलसफा कुर्बानी का असल, ये प्यार है कुर्बानी का। कुर्बानी ये मांगती है इंसान में लालच न रहे। आज तो लालच से भरे हम लालचियों के साथ लग जाते हैं। ये नहीं कि उसको कहें कि तू गलत है, तू झूठा है, तू बेईमान है, धोखेबाज है, बिल्कुल ठीक है। हम उसको कहने से डरते हैं, हम उसको कहने से डरते हैं कि ये बहुत पावरफुल है, मुझे मरवाएगा, ये करेगा, वो करेगा। अहमद भाई बहुत शुक्रिया। ये नहीं है, इस्लाम का फलसफा ये नहीं है। जज़ाक अल्लाह। मैं फिर यही गुजारिश करूंगा कि जो भी हमारे कॉलर्स आए वो सवाल करें ताकि हम उसके एक्सपर्ट्स के सामने रखें, आलिम के सामने रखें, कुरान और हदीस से उसका जो है वो उसका अदिल्ला शरई क्या है वो जानने की कोशिश करें। बहरहाल आपने अपना दर्द दिल बयान किया, हम आपके साथ हैं और आपने
حقیقت کا اظہار کیا، اس میں کوئی دو باتیں نہیں ہے. ایک اور کالر میرے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحب کہاں سے میرے بھائی؟ میں اشفاق احمد بول رہا ہوں اولڈو سے. جی عید مبارک آپ کو اشفاق بھائی. بسم اللہ. خیر مبارک آپ کو بہت مبارک، حضرت صاحب کو بہت مبارک ہو. جزاک اللہ. میں حضرت صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے اور اس وقت سے لے کر ان کی پوری زندگی جو ہے آزمائش میں گزری ہے. اللہ نے ان کے اوپر آزمائش سے آزمائش ڈالی ہے، اور وہ ابراہیم پہ جب جو آزمائشیں ڈالی ہیں وہ پلیز بیان کر دیں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. السلام علیکم. بہت شکریہ، بہت اچھا سوال ہے. جزاک اللہ جی. جزاک اللہ. جی قبلہ بہت اچھا پوائنٹ ہے ان کا. بسم اللہ. قبلہ میں پہلے احمد بھائی نے جو پھر کہا ہے نا جی کہ ان کے سوال میں ہی ان کا جواب موجود ہے کہ ایک بندہ جب کام پیسے ہی 2 نمبری سے کما رہا ہے اس سے آپ توقع کیا کریں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بندہ کمائی ہی جو ہے وہ غلط کر رہا ہے، جو غلط مال کما رہا ہے، غلط ذرائع سے مال کما رہا ہے، وہ تو چاہے مسجد بھی بنا لے تو اس مسجد کا کوئی فائدہ نہیں. میں اگر آپ شریعت کے ان قوانین و ضوابط کی طرف جائیں اور ان کو دیکھیں تو یہ زندگی بڑی اتنی آسان نہیں جتنی ہم نے سمجھ رکھی ہے. ہماری زندگی کا مقصد تو صرف یہ ہے نا جی کہ ہمارے پاس پیسہ اچھا آ جائے، گھر اچھا ہونا چاہیے، گاڑی اچھی ہونی چاہیے، اولاد کا فیوچر ہم اچھا بنا لیں، پچھلے خاندان والے جو ہیں ان کو سیٹل کر لیں. لیکن اگر ہم اس سیٹلمنٹ میں سارا کچھ دیکھیں تو کیا ہم نے کتنوں کے حقوق کھائے ہیں؟ کیا ہم اللہ کے حکم پہ پورا اتر رہے ہیں؟ جو خالق کائنات نے جس مقصد کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے کیا وہ ساری سلسلہ جو ہے ہم اس کو پورا کر رہے ہیں؟ تو وہ بڑی ساری کمیاں کمزوریاں آ جائیں گی. بات ہم یہاں پہ حلال مال کی کر رہے ہیں، حرام کمانے والوں کی تو بات ہی نہیں کر رہے، ناجائز کام کرنے والوں کو تو بات ہی نہیں کر رہے. ہم ان کی بات کر رہے ہیں کہ جو ساری چیزوں کا خیال رکھتے ہیں. قرآن حکیم کی آیت کا میں نے ترجمہ کیا کہ یہ خون اور یہ گوشت نہیں اللہ کی طرف جائے گا. اللہ کے قریب اللہ کو اگر کسی چیز کا اللہ کی طرف کوئی چاہنے والی چیز ہے تو وہ ہے تقویٰ. تو متقی اسے تو نہیں کہتے کہ جو کسی کا مال کھا جاتا ہے. متقی اسی کو تو نہیں کہتے، اس کو تو نہیں کہتے کہ جو شراب کا مال کمانے والا ہے، جو ہے فاسق و فاجر ہے. وہ تو موضوع بحث ہی نہیں ہے. جی وہ موضوع بحث نہیں. میری سمجھ میں یہی بات سمجھ میں نہیں آتی. اکثر اوقات ہوتا یہ ہے کہ بحث کوئی اور چل رہی ہوتی ہے لیکن دوست احباب جو ہے وہ الجھا دیتے ہیں اس کو ان چیزوں میں کہ جسے بحث زیر بحث ہی نہیں لایا گیا. ہماری پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہم مکس اپ کرتے ہوئے، جیسے میں معذرت کے ساتھ ایک مثال آ گئی ہے وہ عرض کر دیتا ہوں کہ ایک عالم دین بیٹھے ہوئے تھے تو ان سے کسی نے کہا جی کہ میں استخارہ کروانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی کر دے استخارہ. چاہیے تو ان کو بھی یہ تھا کہ وہ پہلے یہ بتاتے کہ استخارہ تم کروا کس چیز کے لیے سکتے ہو، یا استخارہ کتنا ضروری ہے اور استشارہ کتنا ضروری ہے. تو ایک بندے نے جناب استخارہ کروایا، وہ آگے جو صاحب تھے انہوں نے بھی نہ پوچھا کہ کون جس لیے کروا رہے ہو، کام حلال ہے حرام ہے، کس کے لیے کروا رہے ہو، استخارہ کر دیا. تو اس نے بعد میں کہا جی مولانا آپ کا بہت شکریہ، میں نے آف لائسنس شاپ بنانی تھی اور استخارہ ماشاءاللہ بہت اچھا آ گیا ہے. تو اس طرح سے دپا لگانا پنجابی میں جسے کہتے ہیں، ایسے فراڈ بھی نہیں کرنا چاہیے. جو بندہ ذہنی طور پر فراڈیا ہے اس کی عبادت کا کیا ہوگا، اس کے دیے ہوئے مال کا کیا ہوگا، ہم اس کی بحث ہی نہیں کرتے. ہم ان کی بحث کر رہے ہیں کہ جو جی وہ ان پہ تو انا للہ و انا الیہ راجعون لاہور ہی پڑھا جا سکتا ہے اور کچھ نہیں کیا جا سکتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے قبل اس کے کہ آپ سے اس کا جواب لیں، کال بھی ہمارے ساتھ ہولڈ پر ہیں، ان کو بھی ہم پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم بھیا، توفیق بول رہا ہوں. عید مبارک، عید کا سلام لیجیے. بہت مبارک، بہت مبارک ہو آپ کو. جی میں یہی بولنا چاہتا ہوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام خواب میں نہیں دیکھا، میسج آیا خدا سے، وہی آیا. تو جب وہی آیا قربانی دینے کے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، تو دوسرا میسج آیا، وہی آیا اسماعیل کو پاس. شیطان نے بولا کہ تمہارا داد بول رہا ہے تم کو قربانی دے گا. یہ خواب نہیں ہے. 1400 ایئر ہو گیا ہم ابھی قرآن پڑھ رہے ہیں، ابھی تک معلوم نہیں ہے خواب کیا ہے، وہی کیا ہے، اور سپنا کیا ہے، اور گریجویشن کیا ہے. اور حضرت حسین علیہ السلام ہے، حضرت حسن علیہ السلام، یہ کوئی میسنجر نہیں تھا، یہ کوئی سیل نہیں تھا، یہ آرمی جنرل تھا. اور توفیق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹائم
चलिए भाई ठीक है वो ओके दूसरा मैसेंजर उनका साथ नहीं था। तो ठीक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस धरती पर आएगा तो हजरत हुसैन का प्लान होगा। हजरत जैनुल आबिदीन को जो यजीद ने जेल में रखा था ना, उसी टाइम जैनुल हुसैन को बोला था तुम मत जाओ ठीक है करबला में, आपके पॉइंट आ तो गया, मैं समझ गया, उम्मत ठीक है नबी का उम्मत उस खत्म हो जाएगा। ठीक है, बहुत जो शुक्रिया हुसैन बहुत ने शुक्रिया बहुत शुक्रिया मेरे भाई, बहुत मैं आपके जज्बात की कदर करता हूँ। ठीक है, इंसान का अपना सोचने का और समझने का और फिक्र करने का अपना एक अंदाज होता है और उसमें वो आज़ाद है। ये तो जी क़िबला जनाबे ये तो कुरान हकीम में है ना जी कि इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बाहु का, बिल्कुल तो साफ ये साफ तो साफ ज़ाहिर साफ है आए कि थे, अब उसका क्या साफ करें। साफ लिखा हुआ है एक ना। कॉलर और है। जी हाँ, एक कॉलर हमारे साथ और है। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम उस भाई किबला साहब, हम वापस अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि कुर्बानी और मकसद कुर्बानी। हम वापस अपने टॉपिक की तरफ आते हैं या दरमियान में कोई इधर जी सिलसिला बिस्मिल्लाह। हट जाता नहीं है कहीं तो नहीं बिल्कुल जाएगा, जो वो सिलसिला वो कहीं खत्म कहीं हो नहीं जाएगा, जाता है। कहीं नहीं जाएगा, फिक्र नहीं करें। मेहरबानी सवाल करें तो जो टॉपिक हो उस पर करें तो बड़ी मेहरबानी बिल्कुल होगी। बिल्कुल, आउट ऑफ द टॉपिक आप सवाल लेता ही नहीं मैं। मैं बिस्मिल्लाह। किबला साहब आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि एक तो होती है कुर्बानी, वो कुर्बानी ऐसे ही है जैसे हम कर रहे हैं सुन्नत इब्राहिम है कि बकरा लिया और कर दिया और उसको अल्लाह की राह में दे दिया। और एक कुर्बानी वो होती है कि जिस तरह आप करबला की बात कर रहे थे कि वो भी कुर्बानियां ऐसी हुई हैं कि जिसमें बकरे नहीं थे, वहाँ पे औलादें थी, बच्चे थे अपने, वो भी कुर्बानी ही। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जो कुर्बानी हजरत इब्राहिम ने दी थी हजरत इस्माइल की, उसके इंतजाम जो किए गए थे, आंखों पे पट्टी, छुरी छुपा के ले जाना, रस्सी देखना, मैंने सवाल जो किया था मुसीफ भाई वो सवाल वो भूल गए हैं। सवाल ये किया था कि सब कुछ इंतजाम करने के बावजूद कितनी देर तक हजरत इस्माइल की वालदा जिंदा रही जब उन्हें ये पता चला, निशान देख के पता चला वो कितना अरसा जिंदा रही और किस गम में रही। एक तो सवाल ये था। और दूसरी तरफ जो कुर्बानी थी जो मैंने करबला की अपने बाकी बड़े मुफस्सल अपने अंदाज में बताया हमें, उस कुर्बानी में जो तैयारी थी, वो तैयारी जो की गई थी, जो माएँ कर रही थी, उसमें आप जॉन को भी देख लें, जॉन की माँ ने किस तरह सार वापस फेंक दिया कि हम जो सुखा होता है वो नहीं लेते, वो भी माएँ थी। तो ये थोड़ा सा मुझे ये बता दें, हम ये बच्चे मेरे सुनना चाहते हैं कि जो हजरत इस्माइल की वालदा थी वो किस गांव में रही और कितने अरसा जिंदा रही, और उधर वाली जो माएँ थी वो क्या किरदार उन्होंने अदा किया और कितने अपनी कुर्बानियां खुद तैयार करती रही। ये थोड़ी सी तफसील बता दें तो आपकी मेहरबानी होगी, क्योंकि ये दिन आज का ही है, इसके बाद फिर अगले साल जिंदगी रही तो फिर आपके बयान को सुनेंगे। थैंक यू जी, मेहरबानी, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी क़िबला बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह सही। जी जनाब इब्राहिम का हमारे कॉलर ने सवाल किया था, उसके बाद हम नकवी साहब के सवाल पे आते हैं। जी जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के एक नहीं इम्तिहान, उनके तो काफी सारे इम्तिहान हुए हैं। फिर मैं समझता हूँ कि सिर्फ इम्तिहानात पे नहीं रहना चाहिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो दुआएं की हैं उन दुआओं की तरफ भी अगर तवज्जो करें तो फिर इस वक्त जो मिल्लत इस्लामिया में इश्तिबाहात पैदा किए जाते हैं हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के हवाले से, पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान के हवाले से, उनके मादरत उनके वालिदैन के ईमान के हवाले से, तो ये सारी की सारी बातें जो है वो सारी, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब इम्तिहानात दिए हैं उनको आग में भी डाला गया, आग गुलजार बन गई। फिर ये जो है वो सिलसिला कुर्बानी वाला है। अब कदम कदम पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वहां पे, फिर इसमें फलसफा देखिए, ये पिछले दिनों इन दिनों में एक उसे लतीफा ही समझ लें कि वो किसी ने अपने दर्द दिल का इजहार किया हुआ था, ईद का समय, चलो इस हवाले से भी अर्ज कर देता हूँ। उसने कहा जी कि सिर्फ सुन्नत इब्राहिमी जो है वो सिर्फ कुर्बानी कर देना नहीं है, बल्कि जौजा को भी सहरा में छोड़ना, ये भी सुन्नत इब्राहिमी है। तो ये वो तो किसी और जुमरे में ले रहे थे, हम उसी को ले ले, तो ये भी बहुत बड़ा इम्तिहान है कि अपनी इज्जत को बंदा सहरा में छोड़ाए, और ये भी इम्तिहान है जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वहां पे वादिये ज़ी ज़रा उसमें जब छोड़ के आए कि जहाँ पे ना पानी था ना इस तरह का कोई सिलसिला था, तो वहां पे भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उस अमल की वजह। नहीं मैंने अब बात नहीं करनी, मैं जी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसी इम्तिहान को पूरा किया, और उस इम्तिहान का नतीजा है कि जो आज जमजम की शक्ल में हम मुतबर्रक वो लेके आते हैं, ये सारा उसी का सिलसिला था।
لہٰذا اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جتنے بھی امتحانات ہیں ان امتحانات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ سارے امتحانات کو پورا کیا ہے، اور جیسے پروردگار صحیح چاہتا تھا اس کی رضا کے مطابق سارے کے سارے عمل کیے ہیں، اسی لیے وہ نبی بھی ہیں، وہ رسول بھی ہیں، اور امامت بھی ہے، تاج خلت بھی خالق کائنات نے انہیں عطا کیا ہے۔ اور یہ سارے ان صحیح امتحانات کو جو ہے وہ پورا کرنے اور کامیابی کے بعد یہ سارے کے سارے سلسلے ملے ہیں۔ لیکن میں عرض یہ ضرور کروں گا کہ قرآن حکیم میں ہی وہ دعائیں لکھی ہوئی ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، جو امتحانات کے ساتھ ساتھ کامیابی پہ دعائیں بھی کرتے رہے ہیں۔ ان دعاؤں کی دعائیں بھی طرف کرتے رہے، اگر ملت اسلامیہ متوجہ ہو جائے تو آل محمد بڑی آسانی کے ساتھ ہمیں سمجھ میں آ جائیں گے۔ سمجھ میں آ سکتے ہیں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام موسی بھائی، میں آپ سے بھی اور قبلہ صاحب سے بھی میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بڑے بھائی جو اس وقت ہارٹ اٹیک کی وجہ سے آئی سی یو میں ہیں، اللہ اور آپ برائے مہربانی ان کی صحت کے لیے ان کے صحت کے لیے دعا کر دیں گے تو آپ کی مہربانی ہو۔ جو سننے والے اور بالکل دیکھنے صحیح، والے بالکل صحیح، پروگرام بالکل ہیں صحیح۔ ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی دعا کریں کہ میرے بھائی ٹھیک ہو جائیں، کیونکہ وہ اس وقت آئی سی یو میں ہارٹ اٹیک کی وجہ سے۔ اللہ اکبر، تھینک یو جی، مہربانی، بہت شکریہ۔ شکریہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ قبلہ دعا فرما دیں، دعا فرما دیں جی نقوی صاحب دعا کے ہے بھائی کے بارگاہ پروردگار میں کہ خالق حقیقی آج کے دن کے صدقے میں نقوی صاحب کے جو بھائی علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ بالخصوص بیمار کربلا امام علی زین العابدین علیہ السلام کے صدقے میں خالق کائنات انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ، اس کے علاوہ بھی جتنے مومنین و مومنات بیمار ہیں آج کے دن کے صدقے میں پروردگار ان تمام کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما، اور جو ہم سے جدا ہو گئے ہیں میری والدہ سمیت باقی بھی جتنے مومنین و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، پروردگار ان کو جوار ائمہ معصومین علیہ السلام میں جگہ نصیب فرما، عذاب قبر سے محفوظ فرما، اور حساب حشر میں کامیاب و کامران فرما۔ جی بسم جزاک اللہ اللہ، قبلہ۔ جزاک اللہ۔ ایک اور کال ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں اولڈم سے اشفاق بول رہا ہوں۔ جی جی، میرے بھائی نے سوال کیا تھا، میں اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کچھ کہہ سکتا ہوں؟ جی جی بسم اللہ جی فرمائیے۔ بسم اللہ۔ اچھا، یہ دیکھیں کہ جو سیاست ہے نا، جتنی بھی سیاست ہے وہ یزید سے شروع ہوئی ہے، اور مولا علی نے جو خلافت ہے نا مولا علی کی، اس میں تو یہ قربانی ہے، اس میں ہی قربانی ہے۔ جو مولا علی کی خلافت ہے ان کے پاس کیا خسار نہیں تھے، سب کچھ تھے، مگر انہوں نے اپنی ذاتیات کے لیے یہ ہتھیار نہیں اٹھایا، یہ اللہ پہ چھوڑ دیا، اور جو اللہ پہ چھوڑا یہی خلافت بچائی ہے، اور یہ خالص خلافت ہے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ بہت ملتے ہیں شکریہ، انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا قبلہ تھوڑا سا اور اس کے جو اہم معاملات ہیں اس کو جو ہے وہ اور دیکھ لیتے ہیں۔ قربانی کے گوشت کی تقسیم کے اوپر جو ہے وہ بڑے سوالات اٹھتے ہیں، عموماً لوگ اس کو جو ہے وہ سٹاک کر لیتے ہیں، اپنے پاس فریزرز کے اندر بھر لیتے ہیں۔ اس سے بھی یعنی آپ نے ایک نیک نیتی کے ساتھ قربانی دی، پیسہ خرچ کیا، ٹائم لگایا، سب کچھ کیا، اب وہاں شیطان مایوس ہوتا رہا، اب یہاں پر آ کر شیطان نے وسوسہ ڈال دیا کہ جی، کہا کہ بھئی ہم کیوں بانٹیں جی، اٹھا کے سب فریزرز کے اندر جو ہے وہ اپنے بھر لیا۔ اس کا قربانی کی روح کے اوپر کیا اثر ہوگا؟ کیا ایسی قربانی قبلہ پروردگار کی راہ میں قابل قبول ہے؟ قبلہ میں سمجھتا ہوں کہ قربانی یہ تو سال کے بعد آ کے دیتے ہیں نا جی، کیا خیال ہے آپ کا؟ اس کی مثال تو بندہ ایسی ہونی چاہیے کہ جس سے ہر بندہ متوجہ ہو جائے۔ یہ سال کے بعد ہے، بالکل ٹھیک، جیسے حج سال کے بعد ہے، جیسے زکوٰۃ سال کے بعد جب صاحب نصاب ہو جاتے ہیں تو جو واجب زکوٰۃ ہو جاتی ہے اس کی، اسی طرح خمس جو ہے وہ بھی سال کے بعد ہے۔ اب دیکھیے کہ اللہ نے ایک عبادت ایسی ہے کہ جو ہمیں دن میں 5 مرتبہ کرنی پڑتی ہے، بالکل جسے نماز کہا پڑھتے جاتا ہیں ہے۔ اس نماز کے لیے ایک بہت قرآن حکیم میں یہ جملہ جو ہے وہ اگر غور کیا جائے تو اس میں کیا کہا جاتا ہے؟ وَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ۔ یہاں پہ یہ جملہ جو کہا گیا ہے کس کے لیے کہا گیا ہے؟ کہ جو نماز نہیں پڑھتا۔ اللہ اکبر، بہت اہم ہے، کیا خیال بہت ہے آپ مہم کا؟ ہے یہ۔ یہ غور جو طلب نماز چیزیں نہیں ہیں نا پڑھتا جی، وہ ہم تو مطلب ہاں وہ بہت تو عمدہ، ایک بہت ہے عمدہ۔ نماز کا نہ پڑھنا، نماز کا نہ پڑھنے والا تو گناہ گار ہے۔ ایک ہے نماز ہی کے وجود کا منکر، وہ تو ڈائریکٹلی کافر ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ وہ ضروریات دینیہ کا
मुनकर हो गया, वो तो दायरा इस्लाम मुनकर से है। खारिज हो जाता है, उसकी बात भी हम नहीं कर रहे। उसकी बात भी नहीं अल्लाह ने यहाँ पे की कि जो नमाज तो मानता है लेकिन पढ़ता नहीं है, नमाज पे उसका ईमान है, पढ़ता नहीं, वो गुनाहगार है, उसको सजा मिलेगी जो कुछ भी होगा। ये जो तज़किरा किया गया है ये ना पढ़ने वाले की है, ये मुनकर की है का तज़किरा है। यहाँ फरमाया ये वैल है उन नमाजियों के लिए कि जो नमाज तो अल्लाह पढ़ते हैं अकबर, लेकिन अपनी नमाज को भुला बैठे। वो अल्लाह रुकू भी अकबर, करते अल्लाह हैं, अकबर। वो सुजूद भी करते हैं, वो वुजू भी करते हैं, वो तशहद भी पढ़ते हैं, वो क़याम भी करते हैं, वो तकबीरतुल इहराम भी करते हैं। ये उनको कहा कि उनके लिए वैल है। अगर न 5 वक्त उसकी दरबार में खड़े होने वाले के लिए भी उसने मयार रखा है कि ये खड़े होने वाले वैल वाले कितने हैं और जज़ा वाले कितने हैं, तो ये इसी तरह कुर्बानी में भी है कि इसमें भी बड़े सारे कुर्बानी देने वाले ऐसे हैं कि जिनका पैसा जाया हो जाता है लेकिन उसका फायदा कोई नहीं होता। देखिए कुर्बानी का किबला जो मयार है, कुर्बानी भी उसी की कबूल है कि जो साहिब तकवा है, अल्लाह के नजदीक तकवा पड़ रहा जो है वो कबूल पहुंच रहा है। अल्लाह के नजदीक ना गोश्त पहुंचा ना खून पहुंचा। यानी अगर कौन इंसान तकवा के अंदर तकवा, तकवे की भी क्योंकि डेफिनेशन अगर हम यहाँ पे करेंगे तो बहुत ज्यादा वक्त की जरूरत है। ये तकवा खुद अपने अंदर एक बहुत बड़ा मौजू है। तकवे का मतलब ये है कि अल्लाह से डरना, खौफ इलाही। खौफ इलाही का मतलब ये है कि अगर इंसान आंख भी खोल रहा है तो इस आंख को खोलते हुए भी उसके जहन में हो कि मेरी आंख किसी ऐसी मकाम पे ना खुले कि जिससे मेरा अल्लाह नाराज हो जाए, मेरे कान में ऐसी आवाज ना पड़े कि जिससे मेरा अल्लाह नाराज हो जाए, मेरे कदम उस तरफ ना बढ़े कि जिधर मेरे अल्लाह की नाराजगी हो। इसी तरह कुर्बानी में भी सबसे पहले नीयत देखी जाएगी, क्योंकि नीयत हर अमल का जो पहली चीज शर्त करार पाती है वो इंसान की नीयत है। इसलिए जैसे कि इमाम अली रिजा अलैहिस्सलाम का फरमान है, मौला फरमाते हैं नियतुल मोमिन खैरुम मिन अमले, कि इंसान के अमल से बेहतर है उसकी नीयत का बेहतर होना। यानी अगर नीयत बेहतर है, अमल में कमी कमजोरी हो जाएगी तो माफी मिल जाएगी। किबला बहुत बड़ा पैगाम है, अल्लाह अकबर। यहाँ पे बहुत बड़ा पैगाम अगर अमल में कमी कमजोरी रह गई तो वो तो माफी मिल जाएगी, लेकिन अगर नीयत इंसान की खराब हुई तो फिर ना अमल ठीक रहा ना कुछ और कम जो है वो चीज ठीक रही। तो इसलिए कुर्बानी में पहली नीयत है, दूसरा है उस कुर्बानी के लिए जो माल खर्च किया जा रहा है क्या वो माल पाक है। तीसरा ये है कि अब जब कुर्बानी का जानवर आपने खरीद लिया है उसमें क्या खुलूस नीयत पाया जा रहा है, वो कुर्बतन इल्लल्लाह है। और उसके साथ सुलूक भी, क्योंकि वो भी ज़ीरू है, उसको भी अजियत पहुंचती है, उसको भी ज़ीरू के अलावा किबला उसका बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल है, उसका बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल है कि कुर्बानी के जानवर को आपने किस तरह रखना जी, उसका किस तरह एहतराम करना है, कैसे उसके साथ ताल्लुक रखना है, कैसे उसके साथ सिलसिला रखना है, उसकी गिज़ा का। फिर यहाँ तक के चूंकि मैं मौजू उस तरफ नहीं जा सकता, फिर कुर्बानी के जानवर के लिए ये भी है कि घर में पला हुआ जो है उसकी कुर्बानी कैसी है, या कितनी देर पहले खरीद कर उसको घर में ले आना चाहिए ताकि उसका इस्तेबरा भी हो जाता है, वो उसमें एक सिलसिला जो होता है। ये सारी चीजें जो है वो आगे डीप बंदा जैसे जैसे जाता है उसी तरह से मसाइल जो है वो वाजे होते जाते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इंसान की नीयत और इंसान का माल कि वो किस हवाले से। अगर नीयत ही ये है कि हमने घर का फ्रीजर भरना है तो फिर तो सारा कुछ वाजे हो जाता है। अगर 3 हिस्से उसके करके अपने लिए मसाकीनों गराबा के लिए या सदका जो दिया जाता है, अगर ये 3 हिस्से उसके उन लोगों तक पहुंच जाते हैं तो कुर्बानी का मकसद पूरा हो जाता है। अगर वो नहीं पहुंचते, सिर्फ घर में सारे का सारा और फिर किबला, मैं माजरत के साथ यहाँ पे मेरे ज़हन में एक बात आ गई है, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। मैं जब छोटा था तो जाहिर है ये नमाज की तरफ या ये सिलसिला जो है ये तो हमारे घर में एक सिलसिला था, वालिद गिरामी भी, वालिदा मोहतरमा भी, मेरे ननिहाल में भी ये एक सिलसिला मौजूद था। तो ये एक नेचुरल एक सिलसिला हम पर हमारी तरफ मुंतकिल हो गया और हम उसको लेके चलते। लेकिन मैंने देखा वहां पे जो लोग कुर्बानी देते थे, कुर्बानी के जानवर में भी कुछ ऐसी चीजें हैं कि जिनका खाना हराम है।
صحیح जी ठीक है जी। लेकिन कुर्बानी का बिल्कुल फलसफा सही। तो बयान किया जाता है, लेकिन कभी किसी ने शायद इस बात की तरफ मुतवज्जह नहीं किया कि इस हलाल जानवर जो कसाब की दुकान पे भी मौजूद है, जिसे ज़बीहा कहा जाता है, उस ज़बीहे के अंदर कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो हराम है। और मैंने कुर्बानी वाले दिन साहिब खाना, साहिब कुर्बानी, जिन्होंने कुर्बानी दी है, उन्हें वो हराम चीजें खाते हुए देखा है। यानी अल्लाह कुर्बानी के अकबर। जानवर से वो चीजें निकली, तो और लेकिन उनको चूंकि मसाइल का पता नहीं है, लिहाजा वो उसी को भून भून के जो है वो खा रहे हैं। तो लिहाजा ये चीजें भी जानना बहुत जरूरी है कि जो अगर कुर्बानी हम दे रहे हैं तो उस हैवान के बारे में भी हमें इल्म होना चाहिए कि ये जो अमूमन हैवान हम अमूमन दे जो रहे हैं लोग ये सही, अमूमन जो लोग कलेजी वगैरह या गुर्दे वगैरह उसको खाते हैं, इस हवाले से क्या वो हुक्म है? क्योंकि नहीं किबला, बात इसमें एक बात तिली हो रही है तो होती भी है, हो एक जी एक हाँ, तिली होती है इसमें। जो वो जो तिली पानी के होती है साथ एक मैश हो रेड जाती कलर है का एक तिल, और खून बन जाती है वो। जी उसको भी भून के खाया डिजोल्व हो जाता है, वो जाती है। भी तकरीबन कलेजी के स्टाइल की होती है, वो भी हराम है। इसी तरह खुशियातैन है या बाकी इस तरह ये कुछ तकरीबन 13 चीजें भी लिखी गई है, 17 चीजें भी लिखी गई है, 26 भी, यानी 19 भी है। उनको जब उनके पार्ट ज्यादा बना लिए जाते हैं, एक एक को काउंट किया जाता तो वो ज्यादा होते हैं। अगर उनको इकट्ठा कर करके एक एक दो दो को वो बयान करते हैं तो वो कम हो जाता है। तो लेकिन ये कम अज कम 13 चीजों या 17 चीजों से ज्यादा है जो चीजें एक हलाल जानवर के अंदर हराम पाई जाती है। लिहाजा उनकी तरफ भी बिल्कुल सही, तवज्जो करना बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही। क़िबला बिल्कुल 2-4 मिनट हमारे पास रह गए हैं और हमने प्रोग्राम को जो है वो उसके मंतक़ी अंजाम की तरफ लेकर आगे बढ़ना है, प्रोग्राम को तमाम करना है। बाज़ मुल्कों में जहाँ पर आज ईद थी, हमने उनकी खिदमत में जो है वो ईद मुबारक पेश की, और जहाँ पर कल ईद है उनके हवाले से पेशगी हमने उनको मुबारकबाद तो पेश की है। थोड़ा-सा एक नौजवानों के लिए एक मैसेज चाहूँगा आपकी तरफ से जाए, 2 मिनट और हैं, फिर हम प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेके बढ़ते हैं। एक मैसेज दे दें क़िबला। जी किबला, मैसेज इसी हवाले से है कि कुर्बानी को बकरे तक या दुम्बे तक या ऊंट तक या गाय बैल इन तक महदूद न करें। कुर्बानी का मतलब ये है कि आपके जो सबसे ज्यादा अजीज चीज आप जिसे समझते हैं उसे अल्लाह के राह में कुर्बान कर देना। और फिर इसमें आपके अंदर जो चीजें ऐसी पाई जाती है जिन्हें अल्लाह पसंद नहीं करता, उन तमाम चीजों को बाहर फेंक देना, और जिन चीजों को अल्लाह पसंद करता है उनके लिए अपने नफ्स को कुर्बान करना। मैं सुभान जरा अल्लाह। अपने अंदाज से उसकी डेफिनेशन बयान करने लगा हूं, यानी अपने ख्वाहिश नफसानी को कुर्बान करके रिजाए परवरदिगार के मुताबिक जो जिंदगी है उस जिंदगी को अपना लेना, यह बहुत बड़ी कुर्बानी है। यानी इंसान अल्लाह चाहता है कि मैं उसके अंदर आए, इस मैं को मार के हम की तरफ आ जाओ। इंसान चाहता है कि मेरी नमूदो नमाइश हो, इस नमूदो नमाइश को खत्म करके दुनिया के लिए, मुसलमानों के लिए, मोमिनीन के लिए, कौम के लिए सोचो। इसमें झूठ है, फ्रॉड है, बेईमानी है, इसके अंदर जो इंसान के अंदर बद अखलाकी है, बद किरदारी है, ये जिना जैसी चीजें हैं, ये फिस्को फजूर वाले जो आमाल है, इन तमाम को बाहर फेंक दिया जाए और अपने नफसानी ख्वाहिश को कुर्बान कर दिया जाए, तबाह। उनको अल्लाह के रास्ते में सारा चीज को छोड़कर सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत जो है उसे बिल्कुल अपना वतीरा बनाइए और अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेना चाहिए। बिल्कुल, जाते-जाते एक चीज़, वो लोग जो अपने सगे अज़ीज़ों के साथ, अपने सगे रिश्तेदारों के साथ, हत्ता के खूनी रिश्तों के साथ बोलचाल वो बंद रखे हुए होते हैं, उन चीज़ों को मुनक़ता किए हुए होते हैं, ताल्लुकात को, और कुर्बानी देने खड़े हो जाते हैं, इस बारे में क्या हुक्म है? जल्दी से क़िबला। किबला, इस हवाले में जल्दी जल्दी से मैं यही अर्ज कर सकता हूँ कि इसमें अहादीस में बयान किया गया है कि 3 दिन से ज्यादा अगर आप अपने भाई के साथ नाराज होते हैं तो बंदे के अमाल ही कबूल नहीं किए जाते। या इसके अलावा भी बड़ी सारी अल्लाह अकबर। रिवायात ऐसी हैं कि अगर इस तरह से मोमिन दूसरे मोमिन के साथ नाराज है और उसके साथ नाराजगी को कायम रखता है तो इंसान अपने अमाल को भी जाया कर लेता है। लिहाजा अल्लाह अपने अकबर, अमाल अल्लाह अकबर। बचाने हैं तो फिर मोमिन, जैसे वो फरमाया गया ना कि मोमिन मोमिन के लिए आईना है, तो आईना वो नहीं होता कि जो उसके पिछली साइड पे कलर लगा होता है। आईना वही होता है कि जिसमें से इंसान को दिखाई देता है, जैसा अपना आप दिखाई देता है वैसे ही अगले मोमिन को भी देखना चाहिए, ताकि ये दाग शाहिद धब्बा अगर अपने पे नजर आएगा तो दूसरे पे भी, अपना क्लीन हो तो दूसरे का भी क्लीन ही नजर आएगा।
کے इंशाअल्लाह। لیے نہیں آئے گا، یعنی کہ ہم نے جو چھری جو جانور پہ چلتی ہے اصولاً وہ ان خواہشات کے اوپر اور ان چیزوں کے اوپر چلنی چاہیے جو ہمیں پروردگار کے راستے میں آگے بڑھنے سے ہمیں روکتی ہیں، کاش ہم اس روکتی کے اوپر پہلے چھری چلا دیں۔ بہت ہی ممنون ہیں اور بہت شکر گزار ہیں ہم آپ جی کے کہ بسم آپ نے اللہ اپنا سیدی، قیمتی ٹائم اہل بیت ٹی وی کو دیا۔ جزاک اللہ جزاک اللہ خیر۔ سیدی، بسم اللہ سیدی، بہت شکریہ آپ کا، پروردگار آپ کو زندہ جزاک و اللہ سلامت جزاک رکھے۔ جی جزاک اللہ۔ جی ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے مولانا عابد رضوی صاحب کو مینچسٹر سے، اور ہمارا پروگرام ہم نے پوری کوشش کی اپنے وقت میں رہتے ہوئے جو فلسفہ عید ضحیٰ ہے اس کو بیان کریں، اس کے جو تاریخی پس منظر ہے، جو تاریخی پہلو ہے، جو انبیاء کے ذریعے سے مطلب جو اس کی یاد منائی جا رہی ہے، جو ایک بیٹا بھی نبی ہے اور والد بھی نبی ہیں، اور یہ تمام جو تاریخ نے سب کچھ بیان کیا